मसीह यीशु के बाबरकत और अजीम और जलाल नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ खुदावंद यीशु मसीह का और हॉप टीवी का और इनके डायरेक्टर पास्टर अफजाल साहब का, जिन्होंने मौका दिया ताकि हम खुदा के नाम को जलाल दे सकें। आए अपने सर्वोच्च खुदा की हजूरी को महसूस करें। खुदा मैं तुम जीते शुक्रगुजारी करता हूँ आज के कलाम के लिए खुदा, जो तूने मुझे बख्शा है खुदा। तब आज का कलाम शेयर किया जाए खुदा, बहुत सी जिंदगी बदल जाए खुदा, ये बीज दिल की तख्तियों पर नक्श हो जाए खुदा। जब अपने बहन भाइयों और जीजोकारों के साथ इस कलाम को शेयर करें, वो भी इस कलाम के वसीला से बरकत को हासिल करें और खुदावंद ये जिंदगी को पीछा करें। खुदा सुनने वाले कान और समझने वाला दिल दे, मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। मेरे साथ निकालिए मुकाशवा की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, और उसके दाहिने हाथ में 7 सितारे थे और उसके मुंह में से एक 2 धारी तेज तलवार निकलती थी और उसका चेहरा ऐसा चमकता था जैसे तेजी के वक्त आफ्ताब। पाक कलाम के पढ़े और सुन जहाँ पर खुदावन की बरकत हो। आज का जो टॉपिक है, आज का जो मजमून है, वो है आफ्ताब सदाकत। जब हम मुकाशवा की बात करते हैं, हमारे जो बुजुर्ग हैं वो सबसे पहले हमें मना करते हैं कि मुकाशवा नहीं पढ़ना चाहिए। क्योंकि ये मुकाशवा बहुत ज्यादा गर्म होता है। जब हम मुकाशवा पढ़ते हैं, इंसान का जो ज़हन है वो खराब हो जाता है, वो पागल हो जाता है। जब हम मुकाशवे को पढ़ते हैं तो उनके ख्याल से ये होता है कि बदरूएं आ जाती हैं और बदरूएं मुकाशवा पढ़ने से निकल भी जाती हैं। सबसे पहले हम देखें मुकाशवे का जो मतलब है वो जाहिर किया हुआ भेद है। सबसे पहले जो इसमें आयत लिखी है, पढ़ने वाला, सुनने वाला और इस पर अमल करने वाले तीनों मुबारक है। फिर ये कैसे मुमकिन है कि जब हम मुकाशवा पढ़ें तो हमारी आंखें उल्टी हो जाएंगी, हमारा दिमाग खराब हो जाएगा, क्योंकि खुदा ने इसमें भेदों की बातें बताई हैं। हमें मुकाशवा पढ़ना चाहिए और उसे समझना भी चाहिए। हाँ, अगर इसका हम उल्ट करते हैं तो फिर लिखा है कि सारी आफतें उस पर नाज़िल हो जाएंगी। अगर हम इसे सोच समझ के पढ़ें और खुदा के उन भेदों को समझें, खुदा आपको बरकत देगा। हमारा जो टॉपिक था वो है आफ्ताब सदाकत। आफ्ताब का मतलब है सूरज और सदाकत का मतलब है सच्चाई। कलाम मुकद्दस जो है ये सच्चाई पर मबनी है। इसमें जितनी बातें लिखी हैं ये सब सच्चाई पर। लिखा है कि आसमान और जमीन टल जाएंगी लेकिन मेरे मुंह की बातें हर किसी न टलेगी। हम देख रहे हैं आफ्ताब को। आफ्ताब का मतलब है सूरज। सूरज तक कोई भी इंसान नहीं जा सकता और ना कोई जाएगा। जब हम सूरज को देखते हैं तो हम उसे देख नहीं सकते, क्योंकि हमारी आंखें बहुत ज्यादा उससे कमजोर हो जाती हैं। उसकी तपश बहुत ज्यादा तेज है। अगर हम जमीन की बात करें, खुदा ने हमें जमीन इसलिए दी ताकि हम उस पर रहें और खुदा की हमद करें, खुदा की इबादत करें। और इसके बाद हम चांद को देखें। चांद तक हर इंसान जा सकता है और लोग गए भी हैं। सूरज तक कोई भी इंसान नहीं जाएगा। जमीन पर भी लोग रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, पर चांद तक भी लोग जा चुके हैं और लोग जा रहे हैं। चांद, जो साइंस कहते हैं चांद की अपनी रोशनी नहीं है। हम अपने बच्चों को बड़े फख्र के साथ कहते हैं कि मेरा बेटा चांद है, पर क्या हमने कभी इस चीज पर गौर किया है? उसकी अपनी रोशनी नहीं है। वो कहां से रोशनी ले रहा है? वो सूरज से रोशनी ले रहा है। चांद की अपनी रोशनी नहीं है। और जब चांद की अपनी रोशनी होगी, जब सूरज उसे रोशनी देगा, उस वक्त वो रोशन रहेगा। ये सूरज कौन है? ये खुदावंद यीशु मसीह है। जमीन जो है ये दुनियावी लोग हैं, यानी गुनाह है, और चांद जो है वो कलीसिया है। जब तक सूरज की रोशनी कलीसिया पर, चांद पर पड़ी रहेगी, उस वक्त वो रोशन रहेगा। जैसे जमीन उसके दरमियान में आ जाएगी, क्योंकि चांद की अपनी रोशनी नहीं है, जिसे हम कहते हैं कि चांद को आज ग्रहण लग गया। उसका सारा जो दारोमदार है वो जब जमीन सूरज के दरमियान में आ जाती है तो उस वक्त चांद की अपनी रोशनी होती, उसे ग्रहण लग जाता, जिसे हम कहते हैं कि आज जी चांद पे ग्रहण है। और उस वक्त लोगों का ख्याल ये होता है कि उस वक्त जो अमीर से औरतें होती हैं, उस वक्त यही कहा जाता है कि आज चांद ग्रहण लगना है, आज छुरी नहीं भरनी, चूल्हा नहीं जलाना। मैं अपनी गवाही देता हूँ, 6 साल बाद खुदा ने मुझे बेटी दी और उस वक्त चांद और ग्रहण लगा हुआ था। चांद और ग्रहण लगा हुआ था और कई लोगों ने मुझे ये कहा कि आज रात को आपकी वाइफ सोए ना, सारी रात चहल पहल करे।
پر میرا ایمان خداوند یسوع مسیح پر تھا، کیونکہ زبور کہتا ہے دن سورج نہ ساوتے راتی چاندی بھی نہ دکھ پہنچائے۔ جب ہم رات کو سوئے اور جب ہم صبح اٹھے تو جب ہم ہاسپٹل گئے تو خدا نے مجھے بہت ہی خوبصورت بیٹی دی، اس کی گال پر ایک نشان لگ گیا، جس سے لوگوں نے کہا کہ یہ تو اب میں نے اس وقت لوگوں نے کہا کہ ہم نے کہا تھا کہ بیٹی کو رات کو نہ سلائیں، یہ اس کا نشان لگ گیا ہے۔ پر میرا ایمان، یقین، بھروسہ خدا پر تھا، اور ڈاکٹر نے مجھے یہی کہا تھا یہ نشان ختم ہو جائے گا۔ وہی شکر ہے خدا کا، کیونکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح زندہ خدا ہے، اپنے بندوں کی وہ دعاؤں پر کان لگاتا ہے اور سنتا اور اس کا جواب دیتا ہے۔ اور 2 دن کے بعد کیا ہوا، اس کا وہ نشان ہی ختم ہو گیا۔ ہاللیلویہ! کیونکہ ہمیں اس چیزوں میں بھروسہ نہیں ہے۔ جیسے زمین اس کے درمیان میں آئی، سورج چاند کی اپنی روشنی نہیں ہے اور سورج سے روشنی لے رہا ہے، جیسے زمین اس کے درمیان میں آ گئی سورج چاند میں، اور چاند کو کیا ہوا، گرہن لگ گیا۔ سورج کون ہے؟ وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ زمین دنیاوی لوگ، گناہ، اور چاند کلیسیا۔ جب تک سورج کی روشنی کلیسیا پر پڑتی رہے گی اور جیسے گناہ اس روج پر آ جائے گا اور سورج کی روشنی آنا بند ہو جائے گی اور انسان کی زندگی میں کیا ہو جائے گی، گرہن لگ جائے گا۔ پہلا گرہن میاں بیوی میں، جب تیسرا شخص ان کی زندگی میں آ جاتا ہے تو ان کی زندگی میں گرہن لگ جاتا ہے، اور اینڈ کیا ہوتا ہے، طلاق۔ کیوں؟ تیسرا شخص ان کی زندگی میں آ گیا ہے۔ جب تک 2 ہیں آپس میں، اس وقت کوئی ایسا لڑائی جھگڑا نہیں ہے، جیسا تیسرا شخص ان کی زندگی میں آیا، ان کی زندگی میں گرہن لگ گیا۔ اگر ایک اور سٹوری کی طرف جائیں، سیمسن کی زندگی میں گرہن لگ گیا۔ اس نے جب اپنا راز اپنی وائف کو بتا دیا، اور جب اس نے اپنا راز اپنی وائف کو بتایا تو اس نے کہا تھا کہ جب تک میرے سر پر اسرا لگے میرے پاس طاقت ہی طاقت ہے۔ جب اسرا لگ گیا، اس کی طاقت ختم ہو گئی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کا خیال یہ ہے، یہ صحیح بھی ہے، کہ اس کی جو طاقت ہے وہ اس کے بالوں پہ، پر میں یہ سمجھتا ہوں اس کی جو طاقت تھی، جو خدا کے ساتھ اس نے وعدہ کیا تھا، اس نے وہ توڑ دیا تھا۔ اور اس نے اپنی بیوی کو اپنا راز بتایا، اور اس کی زندگی میں کیا ہوا جی، گرہن لگ گیا۔ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ روح القدس اس سے کب جدا ہو گیا۔ جب تک یسوع مسیح کے ساتھ تھا، جب اس کی روشنی پڑتی ہے، اس کے اندر قوت سے بھرا ہوا تھا۔ جیسے روح القدس اس سے جدا ہوا، اس کے اندر وہ قوت رہی نہیں، اس کی زندگی میں گرہن لگ گیا۔ آدم اور حوا کی زندگی میں بھی گرہن لگ گیا۔ خدا نے انہیں کہا کہ ہر درخت کا پھل کھانا، لیکن جو درمیان اور بیچ والا درخت کا پھل اسے نہ کھانا، لیکن جس دن کھاؤ گے اس دن کیا ہوگا جی، آپ مرو گے۔ جب انہوں نے پھل کھایا، میں یہ سمجھتا ہوں وہ روحانی بھی مر گیا، جسمانی بھی اسی دن خدا کی نظر میں مر گیا۔ روحانی بھی مرا اور جسمانی بھی اسی دن خدا کی نظر میں مر گیا۔ لوگوں کا خیال یہ ہوگا اگر جسمانی مر گیا تو حابیل اور قائن کہاں سے پیدا ہو گیا، پر خدا کی نظر میں، کیونکہ خدا کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہے، اور ایک دن 1000 سال برابر 1000 ایک دن کے برابر ہے، یعنی ان کی عمر 950 سال تھی، 1 برس نہیں ہوا۔ یعنی خدا کی نظر میں وہ جسمانی بھی مر رہا ہے اور جسمانی بھی مر گیا۔ اگر ہم اپنی کیلکولیشن کریں تو ہم بھی 1 دن میں مر رہے ہیں، پر انہوں نے وہ پھل کھایا، ان کی زندگی میں گناہ آ گیا اور وہ خدا سے جدا ہو گئے، اور خدا نے کیا کیا، انہیں باغ عدن سے باہر نکال دیا۔ اور یاد رکھیں، میرا آپ کو میسج یہی ہے کہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا گرہن ہے تو آپ اسے خداوند یسوع مسیح کے نام سے اس گرہن کو دور کیجیے، کیونکہ جب تک سورج کی روشنی آپ پر پڑتی رہے گی، آپ چمکتے رہیں گے۔ جیسے آپ کی زندگی میں گناہ آ گیا اور خدا کی جو روشنی ہے وہ آنا بند ہو جائے گی، آپ کی زندگی میں گرہن لگ جائے گا۔ ایک مثال کے بعد میں اس کو وائنڈ اپ کروں گا۔ جب تک لوط ابراہیم کے ساتھ رہا، خدا نے اس سے کوئی بات نہیں کی۔ جیسے لوط اس سے جدا ہوا، فوری خدا نے اس سے بات کرنا شروع کر دی۔ اس نے کہا جس جگہ تو نے ذکر کیا وہ یہی ہے۔ ہاللیلویہ! جب تک آپ کی زندگی میں گناہ ہے، آپ خدا کے حکم پر عمل نہیں کرتے، آپ آج سے کرنا شروع کر دیجیے۔ آپ کی زندگی میں گناہ ہے، جب تک گناہ ہے خدا آپ سے بات نہیں کرے گا۔ جیسے آپ اس گناہ کو دور کریں گے، خدا آپ
کو جواب دے گا اور خدا آپ سے بات کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ پاک کلام میں پڑھیں اور سن جان پر خداوند کی برکت ہو۔